ਹੁਣ ਖਲੋਤੇ ਨਾ और जिस मकसद वास्ते आए पंडाल जाओ माला तुहाडी करे कबूल करे बाहर बैठने नाल मजलिस नहीं हुंदी मजलिस च बहन नाल मजलिस हुंदी बाहर दोबारा नाल लग के बैठने नाल मजलिस नहीं करीब न समझे तवत सलवात बानवी मजलिस दी मौला लंगर लगन या कबूल फरमावे मोमना बसीत अता फरमावे जेड़े बीमार हैं उनको सेहत अता फरमावे मैं थोड़ा एक मिनट भी ज़ाया नहीं करना एक सलवात पढ़ पा बिस्मिल्लाह सलवात पढ़ो पाकंद जाते शहज़ाद अली वालों की ज़माने में सुल्तानी नहीं जाती और मुनाफ़िक यही परेशानी नहीं जाती शहज़ाद बुग़्ज़ अली की यही निशानी है मरता उसकी शक्ल पहचानी नहीं एक सलात पढ़ो पाकंद जाते शहज़ाद उल्फत हैदर के जाम भर भर के पिया करो मुश्किल पड़े तो नाम वली का लिया करो शहज़ाद अगर चाहता है जन्नत में ऊंचा मिले मुकाम अगर चाहता है कि जन्नत में ऊंचा मिले मुकाम फिर दुश्मन ज़हरा पे तो बर्रा किया अल्हम्दुलिल्लाह इज्जत बड़ी थी मुसीबत भी बड़ी थी आबाद किस तरह से इंफाक हुआ किसकी नज़र पड़ी कि घर में सही वसते आई जिमें वसे कोई नहीं वसया जिमें उजड़े नहीं कोई नहीं उजड़िया मुसलमान इतना अली दे पुत्रा को नहीं मारिया जितना अली दियां धियां को मारिया इतना मुसलमान अली दे पुत्रा को नहीं मारिया जितना अली दियां धियां को मारिया सकीना नज़ीर सजाद कमीने को जितना भी मार दे मेरे मुंह ते मार दे वो बहन आखिया वीर कमीना जदा भी मार दे ना मेरे मुंह ते मार दे एक कुआं मेरे मुंह ते न मारे मेरी कण ते मारे मेरी कण ते मारे गानी दा दिहाड़े हुसैन अकबर दा सर जोली पाई बैठे राधा कीता के फर चिका एक नाके ने आके सलाम किया मेरा इमाम कौन है अदा मैं सुगरा दा कासिद आखिर सुगरा दा कासिद अकबर आदा बाबा कौन है मेरा लाल तेरी बहन दा कासिद है बाबा पहले मेरे फल न चिक पहले मेनू बहन दा खसना पहले फल न चिक मेरे कोल बद बहन दा खत मैं सुनिया वैसे आखिर खत सुना शहज़ाद खत मिले सुरा ते जड़ाऊ थी गई रसम तमामे पासे रे सुरग कहानी नूते किता होने अकबर आराम सैयद हो मैं कुमुलक राखो पसंद आया कुदरत देने का में कल जांच अकबर दी सैयदा दे कल जांच अकबर दी मैं घेनू ऐसा
جڑا حسین ہی نال پیار پہ کرتا ہدا حسین کے لگ دیے ہدا میں غریب دیے ہدا کیوں بلائیے میرا امام دا کمینہ دیاں سڑیاں نہیں مہندیاں جڑا پیو تے او کی بن دیا پہ لگی آندی ایک تو ٹوڑ دیں میں آپ ٹورا دیکھا تو ٹوڑ دیں میں آپ ٹورا سکینہ یہ وڈا ظالم ہے جن کا دیسی جڑا جن کا دا نام ہے سینا دیئے تاؤں جن کا ایلوا پاویں تیرون ہوتے کو چھاڑ کے مول نہ ویسا اے آویسی میں اٹھ پیسا سینا دی اوے ٹورو ویسی وا پچھے لاش بڑی تے میں جھیاں سر پائیں آپ گنے سا ابو زار صاحب دی بھی وگو میں ہاتھ تے پر دعائے ظہور امام زمانہ علیہ السلام بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کن ولی قل حجت بن الحسن صلوات علیہ وعلا بائی فی حد ساعت وفی کل ساعت من ساعت لیل بالنہار ولی وحافظ وقائد وناصر ودلیل وعنام حتی تسکنہو تونمت متعہو فیہا طویلہ یا رب محمد وآل محمد رب صلی اللہ محمد وآل محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم یا مدبر الامور یا باعث من فی القبور یا مجری البحور یا ملین الحدید داود علیہ السلام بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم انی اسالک بے حق یا زامن آہو ادرکنی فی سبیل اللہ مددی آل محمد پاک خالق جتنے مومن سید سردار